5 थानों की पुलिस मेरे पास आई। अच्छा। उन्होंने मुझे कि ले जाओ, हमारा 3 बेटियां एक ही बेटा था बस। अभी उम्र पे जाने के बाद पता चला किसके घर में। मेरा बेटा बड़ा खुश था, मेरा बेटा, मुझे नहीं पता था। वो डॉक्टर साहब इतने बेहिस थे, उन्हें देख के जब साल लगा हुआ तो हंसने खेलने मैंने। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वलीद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, माह रमज़ान का दूसरा अशरा शुरू है, लेकिन इस दूसरे अशरे के शुरू होते ही मेरे साथ जो एक फैमिली बैठी है, इनके ऊपर जो है वो जुल्म के पहाड़ टूट गए। उसके क्या मुहर्रकात हैं, वो इन्हीं से बात करते हैं कि आसिफ साहब अपने नौजवान बेटे के साथ अपने कारोबार पर सुबह निकल के जा रहे थे और शादरा थाने के पास कचहरी आती है, फिरोजपुर कचहरी। वहां पर दो खानदानों की आपसी लड़ाई में इनका नौजवान बेटा जो है लखते जिगर शहीद हो गया या नाहक कत्ल हो गया। आइए पूछते हैं उनसे कि ऐसा क्यों हुआ और ये सुबह ही सुबह काम पर जा रहे थे या उनके साथ कोई ताल्लुक था इनका। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आसिफ साहब, हमारे वीडियो करने से आपके शायद दुख तो कम ना हो या इसका मुदावा ना हो, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि आपको इंसाफ मिल सके। और इस वीडियो करने का मकसद ही यही है कि पुलिस के आला काम तक पहुंचे और जो कातिल हैं उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार करके कैफे किरदार तक पहुंचाएं। अब मेरा बेटा और मैं और उसका मामू मेरी तरफ गए हुए तो किधर है, मेरी रिहाइश है मुस्तफाबाद में। अच्छा। उधर से निकले, काम है मेरा लोहे की खिड़की दरवाजों का। हम घर से निकले 8:45 बजे के करीब, हम फिरोजवाला कचहरी के पास शिदरा में पहुंचे हैं और फायरिंग 2 ग्रुपों में फायरिंग हुई। फायरिंग पता नहीं है वो दुश्मन थे या क्या थे। हमारे बेटे को 2 फायर लगे, काशिफ को सर के पिछली तरफ 2 फायर लगे, तकरीबन वो उधर ही एक्सपायर हो गया हुआ। हमने अपने दिल की तसल्ली के लिए उसको हॉस्पिटल लेके गए, एक वो जामबाद में तकरीबन 15 मिनट बाद। ये उनकी मर्जी। अभी मेरे सामने जब मेरे बेटे को फायर लगा, एक बुजुर्ग आदमी तो उन्होंने फोन किया। अच्छा। फिर एक और बंदे ने किया। अच्छा। फिर 15 पे तकरीबन कम से कम 5 बंदों ने कॉल किया, लेकिन हमारी मदद के लिए कोई भी नहीं आया। हम पहले रेस्क्यू वाले मुझे मुंशी हॉस्पिटल लेके गए। अच्छा। उन्होंने वो डॉक्टर साहब इतने बेहिस थे, उन्होंने देख के ऐसे कर दिया अच्छा कि ले जाओ, हमारा काम नहीं है, ये हॉस्पिटल है। कौन सा हॉस्पिटल है ये? हॉस्पिटल वाले ने सही है, ये मुंशी हॉस्पिटल वालों ने। अच्छा। हॉस्पिटल बना हुआ है, लेकिन लगता है वो डॉक्टरों के कमाने का जरिया बना हुआ है, इलाज का नहीं है। वो फर्स्ट एड दे देते, उससे तो मेरा बेटा बच जाता उधर। दुदकारा है उन्होंने। अच्छा। वो डॉक्टर साहब ने, शायद उन्हें ये नहीं पता कि उनके अंदर भी सांस ही चल रही है। बिल्कुल ऐसे ही है। उसके बाद वो हमने फिर डाला है, वो रेस्क्यू अल्लाह भला करे एक आदमी का, वो बहुत ही अच्छा इंसान था। अच्छा। उसे मेरे साथ फिर हमने डाला है, हाथ मैंने ऐसे रखे हुए, बड़ी तेजी के साथ वो मैं हॉस्पिटल लेके गया। उधर डॉक्टरों ने बड़े तरीके से पकड़ा, जिस तरह वो करते हैं, लेकिन वो टाइम गुजरता जा रहा था, ब्लड निकलता जा रहा, ब्लड बहुत तेजी से निकलता जा रहा। तकरीबन 2:30 बजे जाके ब्लड बंद हुआ उसका, जब उन्होंने लास्ट उसकी रिकवरी की है। अच्छा। और वो क्या कहते हैं, सीटी स्कैन की रिपोर्ट आई। अच्छा। उसमें हमें पता चला कि इसके सर में 2 गोलियां लगी। पुलिसी कार्रवाई तो तब करता ना जब उससे कुछ क्लियर होता, हमें पता चल रहा हमारा बेटा सही है, तो मैं करता ही ना, मेरा बेटा बचा तो मैं करता ही ना। तो आप उनको दफनाने के बाद, उससे पहले भी हमारे हॉस्पिटल में तकरीबन 4-5 थानों की पुलिस मेरे पास आई। अच्छा। उन्होंने मुझे बहुत ज्यादा तसल्ली दी। अच्छा। इसमें हाजी मुनीर साहब हैं, हाजी मुनीर राणा साहब SHO हैं इन्वेस्टिगेशन शिदरा टाउन थाना में। अच्छा। उन्होंने मुझे बहुत ज्यादा तसल्लियां दी। अच्छा। हाजी मुनीर साहब ने, हाजी कल का उनका फोन आया था कि आप अपनी दरखास्त दो ताकि इसकी हम कार्रवाई कर सकें। उनकी तरफ से मुझे तसल्ली है, क्योंकि वही है। इसके अलावा तो बाकी थानों में उनका रिपोर्ट हुई ही नहीं ना, तो फिर बंदा क्या कह सकता है, अल्लाह बेहतर करेगा। अच्छा। माँ जी, आपके कितने बच्चे हैं? मेरा 3 बेटियां एक ही बेटा था बस मेरा। एक इससे बड़ी है, अच्छा, और 2 इससे छोटी है। एक ने भी बोर्ड के पेपर 10 के दिए और 2 फारग हो चुकी है, पढ़ लिए। बात नहीं करके गया, मेरे साथ कुछ भी नहीं कहा उसने। मैं इतना खुश था वो, तो उसमें पासपोर्ट पूरा बनाना है, मैंने बाइक जाना है, मैंने कुछ करूंगा कहता था। मैं माँ से परेशान ना हो, मैंने वैसे कुछ करांगा, अपने वहां से मेहनत करांगा, दिन रात से जाकर मेहनत करांगा, पहला वैसे भेज जाना कमा के।
میرا بیٹا بڑا خوش تھا. میرا بیٹا, مجھے نہیں پتا تھا یہ آخری دفعہ میں دیکھ رہی ہوں, مجھے نہیں پتا تھا. مجھے پتا ہوتا میں کبھی بھی نہ میرے بیٹے کو بیچتی, کبھی نہ بیچتی میرے بیٹے کو. جب سال لگا ہوا تو ہنسنے کھیلنے بہنوں کے ساتھ ہی اچھا شادی کر کے اوپر چلا گیا نماز پڑھ, نماز پڑھ لے کے مما ٹائم نہیں ہوا, جو ٹائم ہوگا میں نماز پڑھنے آ جاؤں گا نیچے. کوئی بات ایسی نہیں کی, بہنوں کے ساتھ لگا ہوا تھا. میں نے مثال کاٹ تھی تو ساتھ وہ بہنوں کے ساتھ لگا ہوا تھا. ابھی عمرے پہ جانے کا پلان تھا. اچھا ایک تائی کا بیٹا, اس نے وہ بھی کافی عرصے کا, کہ وہ 4 سال پہلے کا میرے ساتھ لگا ہوا. اچھا تشویش سے بھیج دو, پاکستان میں کچھ نہیں ہے, پتا کچھ ہوتا نہیں تو ہے. میں اس کو واقعی بس ایک ہی بات ہے, حیا تو بھی گیا, ایسے ہوگا میرا اکیلا میں نہیں بھیجنا. لیکن اس دن اتوار والا دن, منگل سے پہلے اتوار والا دن تھا. اس نے پھر فون آیا, کسی کو کہا مایا اس سے پوچھ لے. اس نے کہا میں جانا ہے. میں جا بیٹا چلا گیا. اچھا تو سر رکشے میں آپ دونوں بیٹھے ہوئے تھے, ان کے ماموں بھی تھے, تو یہ بیک سائڈ پہ تھے یا فرنٹ سائڈ پہ تھے؟ بیک سائڈ سے. تو فائرنگ وہ سامنے سے ہو رہی تھی یا وہ رکشے کے فرنٹ سے ہو رہی تھی؟ اسی طرح جس طرح ہم تینوں بیٹھے ہاں ہوئے, جی. اسی طرح کاشف یہ بیٹھا ہوا, میں ادھر بیٹھا ہوں, ماموں اس کا ادھر بیٹھا ہوا. پہلے ادھر سے فائرنگ ہوئی, اچھا پھر ادھر سے فائرنگ ہوئی. اچھا تو اس سائڈ سے. اچھا یہ فائرنگ ہوئی. تو جب فائرنگ ہوئی تو آپ لوگ اتر کے نیچے نہیں اترے گی؟ پہلے میں اترا ہوں نیچے. اچھا جب تقریباً 7 فائر اکٹھے ہوئے ہیں, میں اسے لے کے اتر گیا ہوں نیچے. لیکن پتا کہ اسی نے میرا ہاتھ پکڑا دوبارہ گولی لگنے سے پہلے, اور اسی رکشے میں ہم سارے بیٹھ گئے. بالکل نہیں ایسی, ہم رکشے میں بیٹھے تھے, ہم محفوظ تھے. اچھا تو یہ نہیں پتا تھا کہ فائر اس کو رکشے میں لگ جانا ہے. اچھا سارے لوگ تقریباً جو ہے تھے تھوڑے بہت وہ لیٹے ہوئے, لوگ لیٹے ہوئے تھے. تو اتنا ٹائم ہی نہیں ملا. وہاں سے یہ اپیل کرتی ہے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر صرف مجھے انصاف دلائے. ان کا اپنے بیٹے بھی ہیں, اپنی بیٹیاں بھی ہیں, مجھے ان سے انصاف چاہیے. میرا بیٹا کیوں ایسے ہو گیا؟ میرا بیٹا جب اس میں جان نہیں تھی, وہ جانور تھا کیا, وہ کیا تھا, ایک انسان تھا وہ بھی. مجھے بس ان سے انصاف چاہیے اپنے بیٹے کا. محمد ناز کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں, اگر کوئی زخمی بھی ہو یا وہ ویسے اس کو چوٹ لگی ہو یا وہ مرا بھی ہو, خدا را اسے اٹھا کے اس کی جگہ پہ. کچھ نہیں ہو سکتا آپ کے اٹھانے سے, ہو سکتا ہے وہ بندہ بچ جائے. ناظرین, آصف بٹ صاحب نے بڑی دکھ بھری داستان کے ساتھ اپنی جو سبق آموز بات کی. پہلے ہوتا تھا کہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, یہ گولی لگی ہے, تو آپ کو سب سے پہلے ایس ایچ او کے پاس لے کے جانا پڑے گا, متعلقہ تھانے میں, وہاں ایف آئی آر ہوگی, اور پھر آپ فرسٹ ایڈ کے لیے لے کر جائیں گے. لیکن 2010 کے بعد یہ قانون چینج ہو گیا, اور قانون یہ بنایا گیا کہ اگر ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا فائر ہوا ہے, کسی بھی حالت میں کوئی شخص زخمی ہوا ہے یا حادثے کا شکار بنا ہے, تو اسے آپ فوراً سے پہلے اٹھا کے ہاسپٹل میں لے کر جائیں, اسے فرسٹ ایڈ دیں, اس کے بعد قانونی کارروائی ہوگی. اگر کسی شخص نے اس وقت بہادری دکھائی ہوتی اور کاشف کو اٹھا کے فوراً سے ہاسپٹل لے کر جاتے, فرسٹ ایڈ مل جاتی اور جسم سے بے بہا خون نہ نکلتا, تو شاید وہ چند دن اور زندہ رہ لیتا. لیکن معاشرے کی بے حسی, کم تعلیم اور کم تربیت ہونے کی وجہ سے وہ بیچارہ اس دنیا کے ستم کو برداشت کرتے ہوئے اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا. ناظرین, آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ آپ کو اس سٹوری سے, اس دردناک کہانی سے کیا سبق سیکھنے کو ملتا ہے؟ کمنٹ باکس میں لازمی مینشن کیجیے گا. اگر کوئی بات آپ کو سمجھ آئی ہو اور اگر لگتا ہو کہ اس بات سے کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے, تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.